अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राव आदिल ख़ान। मैं आपके लिए लेकर आया हूँ आज एक ऐसी वीडियो जिसमें मैं आपको बताऊँगा कि मुश्किलात तो आसान होती हैं, ये आपकी ज़िंदगी में आसानी के लिए आती हैं और ये जैसे जैसे आती हैं आपको इसके फ़वाइद होते हैं और आपका कैरियर बिल्टअप होता है, आपको खुशहाली मिलती है, आपको तरक्कियाँ मिलती हैं। इस बात को समझने के लिए मैं आपको आज एक वाक़या बताता हूँ। एक किसान था, उसका अल्लाह पाक से राब्ता हो गया। उस किसान ने अल्लाह पाक से गिला किया कि या अल्लाह, आप कैसे दुनिया चला रहे हैं? अगर आप ऐसे चलाएंगे तो ये दुनिया जल्द बंद हो जाएगी। अल्लाह ने कहा वो क्या, वो कैसे? उसने कहा या अल्लाह, जब किसान बीज बोने लगता है तो आप बारिश कर देते हैं। उस बारिश से ये होता है कि बीज ज़मीन के अंदर आगे चला जाता है। जब खाद का वक्त आता है, या अल्लाह, आप तेज़ आंधियाँ चला देते हैं, वो खाद जो है हवा में उड़ जाती है। या अल्लाह, जब फसलें फलने फूलने लगती हैं तो आप ओले बरसा देते हैं। या अल्लाह, जब फसलें कटने का टाइम आता है आप फिर बारिशें कर देते हैं और वो फसलें मुकम्मल तौर पर तबाह हो जाती हैं। ऐसे तो सब बर्बाद हो जाएंगे। अल्लाह फरमाते हैं कि आप क्या चाहते हैं? इंसान ने कहा, वो जो किसान था, या अल्लाह, आप 1 साल के लिए मुझे एडवाइज़र रख लें और मैं इसको चलाता हूँ निज़ाम को। अल्लाह उससे फरमाते हैं ठीक है, हम 1 साल के लिए तुम्हें महकमा ज़राअत का एडवाइज़र बनाते हैं और ज़राअत तुम्हारे मुताबिक चलाते हैं। तो अब वो शख्स ये कहता है कि या अल्लाह, अब आप थोड़ी सी बारिश करें। अल्लाह पाक थोड़ी सी बारिश करते हैं, ज़मीन नरम हो जाती है। उसके बाद वो किसानों को कहता है कि आप लोग इसमें बीज बोना शुरू करें। वो उसमें बीज बो देते हैं। फिर किसान अल्लाह से अर्ज़ करता है या अल्लाह, अब आप ऐसे करें, थोड़ी सी हवा चला दें। अल्लाह थोड़ी सी हवा चला देते हैं, वो बीज उसमें जज़ब हो जाते हैं। फिर उसके बाद किसान अल्लाह से कहता है या अल्लाह, अब आप ऐसे करें कि थोड़ी सी धूप निकाल दें। अल्लाह पाक धूप निकाल देते हैं, वो फसल जो है उगना शुरू हो जाती है, खाद भी काम करना शुरू कर देती है। फिर किसान कहता है कि या अल्लाह, अब आप तेज़ बारिश कर दें। अल्लाह पाक तेज़ बारिश कर देते हैं, उसकी फसल और बेहतर हो जाती है। उसके बाद फिर किसान कहता है या अल्लाह, अब इसको आंधियों और तूफ़ानों से बचाएं और धूप को तेज़ कर दें। जब अल्लाह फिर उसको आंधी और तूफ़ान से बचाते हैं और धूप को तेज़ कर देते हैं और ये होता है कि फसल पक जाती है और अब कटने के काबिल हो जाती है। अब फिर किसान कहता है या अल्लाह, ये देखें जो फसलें अब तैयार हुई हैं, ये इनका साइज़ भी बड़ा है और पहले से ज़्यादा नशोनुमा भी हुई है और तमाम किसानों का भला भी हो गया। अल्लाह कहते हैं जी आगे चले आप। अब फिर उसके बाद किसान उन तमाम किसान भाइयों को कहता है कि आप लोग अपनी अपनी फसल की कटाई शुरू कर दें। अब जब कटाई शुरू होती है तो वो जो सिट्टा होता है उसके अंदर दाने उगते हैं, दाने होते हैं, वो दानों से आगे सारा सिस्टम चलता है। तो अब फसलें तो खूबसूरत तरोताज़ा बन जाती हैं, मोटी ताज़ी बन जाती हैं, लेकिन उस सिट्टे के अंदर वो दाना नहीं होता जो एक्चुअली बिकता है मार्केट में, जिसके पैसे मिलते हैं, वो खाली होता है, सिर्फ ऊपर से खोल होता है। तो किसान बड़ा परेशान होता है और वो अल्लाह से कहता है या अल्लाह, बड़ा अजीब मामला है। मैंने तो अपनी सारी दिमाग, हर चीज़ को कोशिशें लगा कर आपसे कहा कि ये निज़ाम को ऐसे करें, आपने वैसे कर दिया, फसलें बहुत अच्छी हुई, सारा कुछ होने के बाद फसलें अच्छी तो हैं लेकिन इसके अंदर तो वो चीज़ ही नहीं है जिसकी वजह से ये बिकती है। तो अल्लाह ने कहा ए बेवकूफ़ इंसान, जिससे वो चीज़ पैदा होती है, यानी सिट्टे के अंदर वो जो दाना पैदा होता है, वो एक्चुअली दाना तूफ़ान और आंधियों से पैदा होता है। तो अल्लाह ने फरमाया वो तूफ़ान और आंधियाँ तो तुमने बंद करवा दी, वो तेज़ बारिशें तो तुमने रुकवा दी। उन बारिशों के झोंके इसको पड़ते हैं, तेज़ तूफ़ान के झोंके इसको पड़ते हैं, तो इस फसल के अंदर वो ताकत पैदा होती है, तो वो फसल उगती है और सिट्टे में दाना पैदा होता है। तूने कहा कि उस तूफ़ान को ही बंद कर दो, मैंने उस तूफ़ान को बंद किया, उस फसल में मुश्किलात सहने की ताकत ही ख़त्म होगी। जब उसमें वो ताकत ख़त्म होगी तो उसने वो सिट्टे के अंदर दाना कैसे पैदा करना था? तो उसमें तो दाना पैदा करने की सलाहियत ही ख़त्म होगी, तो उसने तो ऐसे ही रहना था। फिर वो किसान अल्लाह से माफ़ी मांगता है। इससे आपको क्या सबक मिलता है कि ये जो मुश्किलात आती हैं ना आपकी ज़िंदगी में, ये जो तूफ़ान आते हैं, ये जो आंधियाँ आती हैं, ये सारे मामलात एक्चुअली आपके अंदर जान पैदा करते हैं कि आने वाले टाइम में आप मुश्किलात का सामना कर सकें और आप एक ऐसी चीज़ बन जाएं जो मार्केट में वैल्यूएबल हो। अब मैं आपको दूसरी बात समझाता हूँ। इसी तरह एक अमीर आदमी था, उसकी एक बेटी थी, वो पढ़ना चाहती थी
اور محنت کرتی تھی, پوزیشن لینا چاہتی تھی, لیکن کچھ وجوہات کی بنا پر وہ ایک پریشانی کا شکار ہوگی جس کی وجہ سے اسے اپنا سبق نہیں یاد ہوتا تھا. وہ سبق نہ یاد ہونے کی وجہ سے اس نے سوچا کہ کیوں نہ مجھے اب خودکشی کر لینی چاہیے, اپنی زندگی سے میں تنگ آ گئی ہوں, میں اتنا یاد کرتی ہوں اسے یاد نہیں ہوتا. کیونکہ اب وہ ڈسٹنکشن چاہتی تھی, گولڈ میڈل چاہتی تھی. اب وہ جو لوگ اس طرح کی خواہش رکھتے ہیں اور وہ نہیں ملتی تو وہ لوگ کافی فرسٹریٹ ہو جاتے ہیں. تو اب وہ یہ چاہتی تھی کہ مجھے سوسائڈ اٹیمپٹ لے لینی چاہیے. اتنی دیر میں کہ اس کے والد صاحب اس کے کمرے میں انٹر ہوتے, کہتے بیٹا آپ پریشان ہو, کہتے جی پاپا میں نا سوسائڈ اٹیمپٹ لینا چاہتی ہوں, میں بہت وری ہوں. تو اس کے والد صاحب اس کا ہاتھ پکڑتے ہیں, اس کو اپنے ساتھ کچن میں لے جاتے ہیں اور وہاں جا کے 3 برنر رکھتے ہیں. ان تینوں برنر میں کچھ پانی رکھتے ہیں. پہلے برنر میں آلو رکھتے ہیں, دوسرے برنر میں انڈے ڈالتے ہیں, تیسرے برنر میں کافی کی بینز ڈالتے ہیں. یہ تینوں چیزیں اس کے اندر وہ ایڈ کرتے ہیں. ایڈ کرنے کے بعد ہلکی سی آنچ شروع کر دیتے ہیں اور 10 منٹ اس کو پکنے دیتے ہیں. 10 منٹ پکنے کے بعد وہ اب اپنی بیٹی کو کہتے ہیں کہ جو آلو والا ہے برنر اس کا ڈھکن کھولیں. وہ ڈھکن کھولتے ہیں, اس میں سے وہ آلو باہر نکالتے ہیں. وہ آلو نرم ہو چکے ہوتے ہیں, وہ ان کا چھلکا اتارتے ہیں, ان کی کٹنگ کرتے ہیں. دوسرے برنر کو اوپن کرتے ہیں, اس کے اندر انڈے ہوتے ہیں. وہ انڈوں کو باہر نکالتے ہیں, چھلکا اوپن کرتے ہیں اور اس کے بعد انڈے کو رکھ دیتے ہیں. تیسرا برنر اوپن کرتے ہیں. جیسے تیسرا اوپن کرتے ہیں اس میں کافی بینز ہوتی ہے, وہ کافی بن چکی ہوتی ہے اور اس کا اروما ساتھ ہی سارے کچن میں مہک دے دیتا ہے کافی کی. اب اس کی بیٹی کا بڑا دل کرتا ہے اس کافی کو پینے کے لیے. تو اب اس کے والد صاحب اس کو یہ سمجھاتے ہیں کہ بیٹا یہ اب آپ نے دیکھا کہ آلو پہلے کیسے تھے. اس نے کہا پاپا سخت تھے اور یوز لیس تھے. تو والد صاحب نے کہا کہ دیکھا بیٹا جب اس کے اوپر ایک سچویشن بلٹ اپ ہوئی, اس کو ایک ہیٹ کے پروسیس سے ہم نے گزارا تو یہ سخت آلو نرم ہو گئے اور یوزیبل بن گئے, ویلیویبل بن گئے. اسی طرح انڈوں کا بتائیں. اس نے کہا انڈے پاپا پہلے کچے ہوتے ہیں, توڑتے ہیں تو وہ خراب ہو جاتے ہیں. اب جب آپ نے اس کو اس پروسیس سے گزارا تو یہ سخت ہو گئے ہیں اور کھا بھی سکتے ہیں ان کو. تو والد صاحب نے کہا دیکھو یہ بھی ایک سچویشن ہوتی ہے کہ آپ نے کچی چیز کو جب کسی سچویشن سے کسی پروسیس سے گزارا تو وہ پکنے کے بعد ویلیویبل بنی, آپ کھا سکتے ہیں. کافی بینز کا بتائیں. وہ کہتی ہے یہ چھوٹی چھوٹی ڈاٹس تھے پاپا, یہ تو کھا بھی نہیں سکتے ہیں, لیکن جب آپ نے اب اس کو اس پروسیس سے گزارا ہے تو یہ ڈرنکیبل ڈرنک بن گیا, اب اس کو کافی کو پیا جا سکتا ہے. تو والد صاحب نے کہا بیٹا انسان کی زندگی بھی ایسی ہوتی ہے. جب ہم مختلف سچویشن سے گزرتے ہیں تو سم ٹائم ہم لوگ بہت اسٹرکٹ ہوتے ہیں, سخت ہوتے ہیں, لیکن اس صورتحال سے گزرنے کے بعد اللہ پاک ہمیں نرم مزاج بنا دیتے ہیں. سم ٹائم ہم لوگ بہت نرم مزاج ہوتے ہیں, لیکن ایک سچویشن سے گزرنے کے بعد اللہ پاک ہمیں اسٹرانگ فیس والا بنا دیتے ہیں. اسی طرح سم ٹائم ہم لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ نہ ہم سخت ہوتے ہیں نہ ہم نرم ہوتے ہیں, لیکن ایک سچویشن گزرنے کے بعد ہم اتنے اٹریکٹیو ہو جاتے ہیں کہ ہر شخص ہمارے ساتھ وقت گزارنا چاہتا ہے, ہمارا ٹائم چاہتا ہے, ہمیں ویلیو دیتا ہے. یہ سب کب ممکن ہوتا ہے؟ جب انسان ان مشکلات کا سامنا کرتا ہے. یہ جو مشکلات ہوتی ہیں یہ ایکچولی آسانی ہوتی ہیں, یہ ایکچولی آپ کی ٹریننگ ہوتی ہے. آپ اگر اس کے اوپر عمل کریں گے تو آپ کی باڈی ایک نئی شیپ اختیار کرے گی, اور وہ جو انسان کی ایک نئی شیپ ہوتی ہے اس کی مارکیٹ میں ایک ورتھ ہوتی ہے, لوگ اس کو پسند کرتے ہیں. اور انسان اگر ان پروسیسز سے گزرتا ہے, ان مشکلات سے گزرتا ہے, تو وہ زندگی میں کبھی ناکام نہیں ہوتا. بڑی سے بڑی مشکلات کو فیس کرتا ہے اور آنے والے دور میں بڑے سے بڑا مقام پاتا ہے. اس کا آسان سا میں آپ کو ایک حل بتاتا ہوں. آپ پریویس ہسٹری بیٹا دیکھو تو جتنے بھی سکسیسفل لوگ ہیں, ایون ان کے میسنجرز آف اللہ, اللہ کے جو پیغمبرز بھی گزرے ہیں, اللہ پاک نے انہیں ڈھیر ساری مشکلات کا سامنا کروایا. انہوں نے خوش دل کے ساتھ اپنی مشکلات کا سامنا کیا اور آپ دیکھیں کہ اللہ پاک نے ان کو کتنا بڑا مقام عطا فرمایا. اور جتنے بھی لوگ آج تک کائنات میں آ چکے ہیں جو کامیاب ہیں, وہ سب پہلے مشکل وقت سے گزرتے ہیں, اس کا سامنا کرتے ہیں اور اس کے بعد ان کا مارکیٹ میں نام بنتا ہے. تو یہ مشکلات تو بیٹا اچھی ہوتی ہیں, آپ کو ان کو آپٹ کرنا چاہیے اور ان کے ساتھ وقت گزارنا چاہیے تاکہ آپ کی زندگی بھی اچھی بن جائے. امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو پریس کریں اور ایک اچھا سا کامنٹ کریں. تھینک یو. السلام علیکم.